बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अरूज मिलने पर इंसान खुदा ना बन जाए, इसलिए खुदा ने ज़वाल रखा है। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना मुहम्मदिन व अला आलिहि वसल्लम। जब ज़बान पर बात बात पर महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़िक्र आने लगे तो समझो मोहब्बत हो गई है, और जब दरूद पढ़ने के लिए होठ खुद बखुद मिलने लगे तो समझो मोहब्बत कबूल हो गई है। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना मुहम्मदिन व अला आलिहि वसल्लम। अल्लाहुम्मा नूर क़ुलूबिना बिल क़ुरआन। ए अल्लाह, हमारे दिलों को कुरान से मनव्वर फरमा। या अल्लाह, मेरी खामोश दुआओं को कबूल फरमा। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह की अताओं पर अल्हम्दुलिल्लाह और अपनी खताओं पर अस्तगफिरुल्लाह कहना अल्लाह को बहुत पसंद है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु ने फरमाया, मोमिन के लिए हर वो दिन ईद का है जिस दिन वो गुनाह ना करे। किसी से ना डरो, ना झुको, ना मांगो, ये सब लोग फ़कीर है। अल्लाह से मांगो, वो गनी और बादशाहों का बादशाह है। अल्लाह की मोहब्बत का सफ़र बहुत हसीन है। जो इस सफ़र का मुसाफिर बन जाता है ना, फिर अल्लाह उसे भी अंदर बाहर से हसीन कर देता है। यकीन, लोग कहते हैं पैसा रखो बुरे वक्त में काम आएगा। मैं कहती हूँ अल्लाह पर यकीन रखो, बुरा वक्त ही नहीं आएगा इंशाअल्लाह। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल्लाह के सिवा हर चीज़ फ़ानी है। दरूद शरीफ को अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बना ले, फिर देखें कैसे आपके काम आसान हो जाएंगे, परेशानियां, मुसीबतें, तकलीफ़ें सब दूर हो जाएंगी। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया की वो वाहिद लीडर जिन्होंने 63 साल उम्र पाई और ज़िंदगी में कभी झूठ नहीं बोला। बेशक वो हमारे प्यारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। सूरह कहफ मैंने पढ़कर देखी है। सूरह कहफ मेरा रब अपने नेक लोगों की बुराई से बहुत दूर ले जाता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बातें सोचो, क्या वक्त होगा जब जन्नत की नहरों के पास बैठकर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बातें सुना करेंगे। बारिश में इतनी बूंदें नहीं बरसती जितनी सहरी से पहले तहज्जुद के एक सजदे में रहमतें बरसती है। जब दरूदे पाक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत में पढ़ा जाता है तो अल्लाह पाक तमाम काम संवार देते हैं। नामुमकिन को मुमकिन कर दिया जाता है। तो बस दरूद को अपना वजीफ़ा बना लें। जब कोई परेशानी हल ना हो रही हो और ना ही ख़त्म हो रही हो तो आप दरूद शरीफ की कसरत कर लें, मुश्किल ख़त्म हो जाएगी। अल्लाह के सिवा हर इंसान के हाथों तुम्हारा टूटना इसलिए भी ज़रूरी था कि तुम जान सको अल्लाह के सिवा कोई अपना नहीं होता। जिस चीज़ की तमन्ना करते हो उसके लिए दुआ करते रहो। मुमकिन और नामुमकिन सिर्फ इंसान के दिमाग का तसव्वुर है। अल्लाह के लिए कुछ भी नामुमकिन नहीं। हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु ने फरमाया, मुस्कुराहट रूह के दरवाज़े खोल देती है। खामोशी गुस्से का बेहतरीन इलाज है। शर्म की कशिश हुस्न से ज़्यादा है। नामुकम्मल अमल फसाद पैदा करता है। अल्लाह की मोहब्बत का सफ़र बहुत हसीन है। जो इस सफ़र का मुसाफिर बन जाता है ना, फिर अल्लाह उसे भी अपने अंदर बाहर से हसीन कर देता है। हज और उम्रा करने वाले रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हज और उम्रा करने वाले अल्लाह के मेहमान हैं, और अगर वो अल्लाह ताला से दुआ करते हैं तो उनकी दुआओं को कबूल करता है, और अगर वो इससे मग़फ़िरत तलब करते हैं तो वो उन्हें माफ़ कर देता है। मोहब्बत क्या होती है? सारा दिन वो हमारे गुनाह देखता रहता है और फिर अगली सुबह अपने ही फरिश्तों के हाथों हमारा रिस्क भेजता है। बेशक वही अल्लाह है। दुनिया में सबसे ज़्यादा वो लोग सुकून में रहते हैं जो मुश्किल में कहते हैं, मेरे लिए बस अल्लाह ही काफ़ी है। क्या ईमान वालों के लिए अब तक वो वक्त नहीं आया कि उनके दिल अल्लाह की याद से पिघल जाए? जैसे पानी देखने से नहीं बल्कि पानी पीने से प्यास बुझती है, ऐसे ही कुरान पाक महज पढ़ने से नहीं बल्कि समझकर पढ़ने से हिदायत मिलती है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया,
رات کو اس وقت نماز پڑھو جب لوگ سو رہے ہو، تم لوگ سلامتی کے لیے جنت میں داخل ہوں گے۔ فرمان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، جو جمعے کے دن یا رات میں سورہ دخان پڑھے گا، اللہ جنت میں اس کے لیے ایک گھر بنائے گا۔ میرے پاس کوئی مددگار تو کیا، مدد کا وعدہ کرنے والا بھی نہیں تھا۔ پھر قرآن پاک کو کھول کر دیکھا تو اللہ تعالیٰ وعدہ کر رہا تھا کہ ہر تنگی کے بعد آسانی ہے، اور میں رو پڑی۔ وَمَا تَشَاءُونَ إِلَّا أَن يَشَاءَ اللَّهُ رَبُّ الْعَالَمِينَ، اور تم چاہ نہیں سکتے مگر وہی کچھ جو اللہ رب العالمین چاہتا ہو۔ وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ، سکون تب ملتا ہے جب آپ سمجھ جاؤ کہ عزت اور ذلت دونوں اللہ کے ہاتھ میں ہے، اور اگر شیطان کی طرف سے کوئی وسوسہ آئے تو اللہ کی پناہ طلب کرو۔ نبی اکرام صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس شخص نے سورہ کہف کی پہلی 10 آیت حفظ کر لی، اسے دجال کے فتنے سے محفوظ کر لیا گیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ تعالیٰ کا ذکر کرو کہ یہ تمہاری ہر حاجت کے پورا ہونے میں مددگار ثابت ہوگا۔ جو کوئی بھی میری ہدایت کی پیروی کرے گا، اسے نہ تو کبھی کوئی خوف ہوگا اور نہ ہی وہ کبھی غمگین ہوگا۔ اے اللہ، مجھے قرآن عظیم کی برکت اور رحمت سے نواز دے۔ قرآن کو میرے لیے رہنما، پیشوا، نور، سبب ہدایت اور رحمت بنا دے۔ اے بندے، جس نے تجھے بنایا ہے اس سے بہتر تجھے اور کون سمجھے گا؟ بس تو اپنے رب پر بھروسہ رکھ۔ اٹھو، دین کی باتیں کرو۔ ہم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کو غالب کرنے کی باتیں کرنی ہیں اور اس کے لیے لوگوں کو جگانا ہے۔ جب تم کسی چیز کو چھوڑ دیتے ہو تو وہ مرجھا جاتی ہے، لیکن جب تم قرآن کو چھوڑتے ہو تو تم خود مرجھا جاتے ہو۔ سورہ رحمان قرآن کی زینت ہے اور نعمتوں کا شکر ادا کرتی ہے۔ کتنا سکون دیتی ہے نا یہ آیت، وَلَا سَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَىٰ، اور عنقریب آپ کا رب آپ کو اتنا دے گا کہ آپ اس سے راضی ہو جاؤ گے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، تباہی اور بربادی ہر اس شخص کے لیے جو دوسروں کے عیب ڈھونڈتا اور لوگوں کے پیٹھ پیچھے برائیاں کرتا ہے۔ کُلُّ نَفْسٍ ذَائِقَةُ الْمَوْتِ ثُمَّ إِلَيْنَا تُرْجَعُونَ، ہر شخص کو موت کا مزہ چکھنا ہے، پھر تم ہماری طرف ہی لوٹائے جاؤ گے۔ نبی اکرام صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم اللہ کی طرف رجوع کرنے کے لیے قرآن سے بڑھ کر کوئی اور ذریعہ نہیں پا سکتے۔ قرآن پاک میں ایک ایسی آیت بھی ہے جو ظالم کے دل میں تیر اور مظلوم کے دل میں رکھا ہوا مرہم ہے۔ سننے والوں نے پوچھا، وہ کون سی؟ تو فرمایا، وَمَا كَانَ رَبُّكَ نَسِيًّا، اور تیرا پروردگار بھولنے والا نہیں۔ گناہ کے دوران موت کا نہ آنا اور گناہ کرنے کے بعد توبہ کی مہلت کا مل جانا انسان پر اللہ تعالیٰ کا بہت بڑا احسان ہے۔ تجھے کیا سناؤں میرے اللہ، تیرے سامنے میرا حال ہے، تیری ایک نگاہ کی بات ہے، میری زندگی کا سوال ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، نظر بد ایک اچھے بھلے انسان کو قبر میں اور اونٹ کو ہنڈیا میں داخل کر دیتی ہے۔ ہر شے کی ایک بلندی ہوتی ہے اور قرآن کی بلندی سورہ بقرہ ہے۔